हाथ में कुछ नहीं होता, मैंने क्रिकेट छोड़ा। माँ से प्यार करो भाई, माँ से प्यार करो। ये बूझू रेडियो राब्ता 90.8, दिल से दिल तक, दक दक दक। ये कमेंट्री करता है, जी हाँ, लेकिन शायरी के साथ। ये दुनिया का शायद वाहिद कमेंटेटर ऐसा है जो शायरी में कमेंट्री करता है और लोग इसके दीवाने हैं। जिस ग्राउंड में जाता है क्रिकेट मैच देखने कम, लेकिन इसकी कमेंट्री को सुनने के लिए लोग ज्यादा आते हैं। मॉडलिंग भी करते हैं, बॉलीवुड फिल्म में काम भी किया है, और ये कश्मीर में ही नहीं बल्कि पूरे इंडिया में घूमे हैं अपनी कमेंट्री की वजह से। ये हर दिल अजीज शख्स है, हर नौजवान इसे जानता है और लोग इसे बहुत प्यार देते हैं। नौजवानों के लिए इन्होंने मिसाल कायम की है। हर वक्त इनके चेहरे पे मुस्कान होती है। कहते हैं कि अगर कोई गम से निडाल हो गया होगा, जी हाँ, इनसे जब मिलता है ना तो उसके लबों पे भी मुस्कान आ जाती है। जी हाँ फ्रेंड्स, दिस इज खालिद और आपने ट्यून इन किया है रेडियो राब्ता 90.8 दिल से दिल तक। और आज जिस शख्स को मैंने दावत दी है ये किसी भी हाल में मेरे तारुफ के मोहताज नहीं है। ये कश्मीर के गरगर की आवाज़ है, लोग इन्हें जानते हैं, ढेर सारा प्यार देते हैं। जी हाँ, क्रिकेट कमेंटेटर, एंटरटेनर, मॉडल और भी बहुत कुछ है। शायर कहें या सिंगर कहें, ये हैं खान राजा। जी हाँ, क्रिकेट की दुनिया से इनका ताल्लुक है और क्रिकेट को प्रमोट करते हैं, अच्छी चीज़ों को प्रमोट करते हैं, नौजवानों को ड्रग से दूर रहने की बात करते हैं। खान राजा का मैं अपनी जानिब से श्रीनगर से इन्हें तशरीफ़ लाया और काफ़ी बिजी थे। खान राजा का मैं अपनी जानिब से, अपनी पूरी टीम और मैनेजमेंट की जानिब से वेलकम करता हूं और साथ ही में अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम सर। जी खान राजा, खुशी हुई है, आपने तारीफ़ की है तो अब बहुत अच्छा लगा, यहाँ पर आया हूँ। जी, वो कहते हैं कि ख्वाहिश से नहीं गिरते फूल झोली में, ख्वाहिश से नहीं गिरते फूल झोली में, वक़्त की शाख को थोड़ा हिलाना पड़ता है साहब। तो ये जो मेरी वक़्त की शाख को हिलाने का ज़रिया था, और ये जो मैं आज यहाँ पर 90.8 में लोगों के पेट में गुदगुदी करने आया हूँ, इसका श्रेय तो आपको जाता, आपकी पूरी टीम को। थैंक यू वेरी मच। हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो मैं जानना चाहूँगा, खान राजा स्टाइल अलग, बात करने का तरीका अलग, एक ब्रांड, कपड़े पहनने का ढंग अलग, चलने का अलग, कैसे ये मुमकिन हो पाया? सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र है कि जिसने हमें ये जहान दिया, ये जान दी। फिर हर एक फ़र्द अपने अपनी फैमिली, अपने अपने माँ बाप का अलग तरीक़ों से शुक्रिया करता है। तो मेरे लिए ये सबको मालूम तो नहीं है, लेकिन जिनको अब आपके ज़रिए से पता चलेगा कि मेरे लिए ये खुशकिस्मती रही। मैं 4 बहनों का लाडला और मरहूम हाजी प्रोफेसर का बेटा हूँ, यानी कि शाहाना मिजाज। आप अंदाज़ा लगा सकते हो, जो समझदार हैं कि जो 4 पढ़े लिखे और पढ़े लिखे और अच्छे ख़ानदान का, अच्छे ख़ानदान सब है, क्योंकि मैं डाउन टू अर्थ में मरते दम तक किसी को नीचा ना मैं गिराना चाहता हूँ ना मैं कहूँ, लेकिन थोड़ा होता है समाज में कि किस तरह आपकी तहजीब है। तो ये मैं बचपन से विरासत में मिली है। और उसके बाद जूं जूं मैं बढ़ता गया तो मैंने सोचा कि क्यों ना बादशाह मैं भी बनूं। लोग कुर्सियों पे बैठते हैं, लोग गाड़ी में बैठते हैं, मैं अपनी जगह का बादशाह बनूंगा। तो ये हेयर व्हाट आई एम, कि ना मैं पॉलिटिकल हूँ, ना मैं बॉलीवुड का एक्टर हूँ, काम तो किया है, और ना ही मैं कोई बड़ा पैसे कमाने वाला हूँ, लेकिन मैं हूँ अपनी ज़िंदगी का राजा। आई एम राजा। तो ये मेरा जो स्टाइल है, इसमें कोई मुझे रोक नहीं सकता, लेकिन ओनली इग्नोर मी, क्योंकि सुचन उछां क्रालस सुचुछां दिल किस हालस। दिल पाक नहीं तो पाक नहीं हो सकता इंसान, दिल पाक नहीं तो पाक नहीं हो सकता इंसान, वरना इब्लीस को भी आते थे वुजू के फराइज बहुत। मेरा दिल पाक है और इंशाल्लाह ये पाकिज़गी मरते दम तक रहेगी, और मेरा ये स्टाइल है ये भी मरते दम तक रहेगा। आपका ताल्लुक कहाँ से है और आप के पेरेंट्स क्या करते थे? थोड़ा अपने बचपन के बारे में थोड़ा मैं सबसे पहले मैंने हर वक्त कमेंट्री में भी कहा, न मैं पुलवाम, न बड़गोम, न श्रीनगर, न छत्रहोम हूँ। मैं अल्लाह ताला का शुक्रिया कशर कौम, मैं
जिस्म दमदार, दिल मेरा मोम, मैं शुक्र खुदा का कि मैं कोशर कौम हूं। अल्लाह ताला ने हमें जन्नत बेनज़ीर कश्मीर दी है। कश्मीर के हर जगह पे मैं जाता हूं तो मैं हर जगह को अपना लेता हूं, लेकिन एज यूजुअल के हमारा एक पैदाइशी ठिकाना इलाका होता है। होता है, उसके बाद फिर आखिरत का ठिकाना होता है। वो मेरा डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर शालमार के करीब एक बहुत ही बेहतरीन डेवलप्ड गांव है। 1 किलोमीटर उसको तेलबल कहते हैं। तो वहीं पर रहता हूँ, वहीं पर मेरी पढ़ाई हुई है। और नामुनसिब हालात कश्मीर में तो सबने देखे हैं। अल्लाह ताला अमन और शांति अब यहाँ से हो जाए तो अच्छी बात है। तो मुझे मेरे फादर ने ग्रेजुएशन के लिए बेंगलोर, तो मैं ग्रेजुएट से बेंगलोर BBM बैचलर ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट करके, और उसके बाद जब काम नहीं था तो वो आपका अगला सवाल भी हो सकता है, तो मैंने क्रिकेट खेलना शुरू किया। और ऐसे में कुछ ऐसा हादसा हो गया जिसने मुझे ये मुकाम दिया जो कि मेरे लिए मुझे लगता है कि बेहतरीन से बेहतरीन, अव्वल से अव्वल मुकाम है। ये कमेंट्री, ये एंकरिंग, ये लोगों को हंसाना, ये गाना, ये फिर अपनी माँ के साथ या अपने दोस्तों के साथ दिन भर अच्छा टाइम गुजारना, गलत टाइमों से दूर रहना, तो ये मेरे लिए बायस से सबब बना। क्यों बना, ये किसी पड़ाव पे आपको मैं इसी प्रोग्राम में बताऊं। पापा क्या काम करते थे आपके? पापा मेरे प्रोफेसर, जैसे कि मैंने कहा कि हाजी प्रोफेसर का बेटा हूँ, और वो हिफ्ज़ कलामुल्लाह थे, डबल B.Ed कर चुके थे, और शालमार से 16 किलोमीटर दूर डिग्री कॉलेज श्रीनगर है, साइकिल पर जाते थे। क्या ऐसा तो नहीं कि जिंदगी में और कुछ आप बनना चाहते थे वो बन ना पाए, या आप कहते हैं ना कि जैसे एक एम होता है जिंदगी में, आपका क्या था? मेरा ज़िंदगी में यही था कि मैं खुद मुख्तार रहूँ, मैं किसी के अंडर, ना ही मैं भी अपने आप को किसी के अंडर महसूस बाय करता प्रोफेशन क्या हूँ। बनना बाय चाहते थे? प्रोफेशन शायद मैं बॉलीवुड में जाना चाहता था, क्योंकि जूं मैं बड़ा हो गया और मैं बेंगलोर में गया, वहाँ पर मैंने देखे कि इंटर कॉलेज फेस्ट होते थे, फैशन डिज़ाइनर और मॉडलिंग और सिंगिंग, मैंने हर एक में पार्टिसिपेट किया, और हर एक मैं अव्वल रहा हूँ। ट्राई किया बॉलीवुड में? ट्राई नहीं किए हैं, वो कामयाबी मेरी यहाँ पर आई है। एक राजी फिल्म चल रही थी और काफ़ी ज़बरदस्त, मेघना गुलजार वन ऑफ द टॉप डायरेक्टर थे, और मुझे लगता है कि दोतपत्री में मुझे किसी ने फ़ोन किया, यू शुड ट्राई देयर, क्योंकि आपका बोल चाल अच्छा है। तो मैंने जब देखा कि तकरीबन 200-300 लड़के थे, किसी ने बहुत सारी मॉडलिंग की, लेकिन माशाल्लाह तकरीबन 90% लड़के मुझे जानते थे। उन लोगों ने कहा, खां राजा आप भी आए हो, हमें तो करने दो, हम इसी फील्ड के आपके नहीं। मैंने कहा यार ट्राई करते हैं। मेघना गुलजार ने जब मेरा इंटरव्यू किया, इस तरह ऑडिशन होगा, तो मैंने जब ऑडिशन दिया और मैंने कुछ वर्ड्स कहे उसके लिए, मेघना गुलजार के लिए, तो उसने कहा यही है जिसको हम ढूंढते थे। और आपको राजी जानकर खुश होगी कि वो एक सुपर डुपर हिट फिल्म रही, और 2 दिन मैं आलिया भट्ट के साथ था, पूरा क्रू के साथ था, लेकिन मैं मेजर राणा यानी कि पुलिस SHO मेरे इर्द गिर्द थी, और 2 दिनों में वहाँ पर भी राजा रहा। अल्लाह ताला का शुक्र, लोगों का प्यार और माँ का आशीर्वाद। यानी कि जो रोल मिला वो रोल मिला 50,000 मुझे मिले 24 घंटे में, और मैंने लगा 50,000 से ज़्यादा है, अब लोग मुझे स्क्रीन पे भी देखेंगे थोड़ा सा। और उसके बाद मेघना गुलजार ने मुझे कहा था कि आप मुंबई आना मिलना, मतलब मैं गया नहीं, क्योंकि मैं कश्मीर में ही ठीक हूँ। ओके, क्रिकेट को ही क्यों चुना, क्रिकेट के प्रमोशन को ही क्यों चुना? सर क्रिकेट मेरे रग रग में था, और आपको जानकर खुशी होगी इस वक्त जिस जगह पे मैं हूँ, अनंतनाग, यहाँ पर इस वक्त बेदाग है, वो है नाग, इश्नाग, इश्ताक अहमद रसूल। मैं इससे भी खतरनाक किलर बैट्समैन रहा हूँ। मैं एफिलेटेड BCC बट क्रिकेट क्लब स्टेडियम में 2 मैच खेल चुका हूँ, शेर किस्म स्टेडियम में, ये 2010 की बात है, और मैंने 2 50 की हैं। और बीज बिहाड़ा से ही हम सेमीफाइनल हारे, क्योंकि उस वक्त पता चला कि बीज बिहाड़ा के हाथों में जो बैट होता है वो रियल बैट होता है। हम 200-150 के बैट से खेलते थे। लेकिन ये एक्सीडेंट हुआ कि मेरा फादर बीमार हो गया। मैंने जब उसको टेस्ट किया तो टेस्ट में उसको म्यादे का कैंसर पाया गया। मैंने उसी दिन यहाँ पर टेस्ट आया, और मैंने कहा कि नहीं ये ख़राब है, मैं इसको दिल्ली गंगाराम हॉस्पिटल में ले जाऊँगा। मैंने फ़्लाइट भरी और भांजे को साथ लिया और चल पड़े, और वहाँ पर डॉक्टर ने कहा कि ये तो लास्ट स्टेज में है, लेकिन फिर भी हम इसका ऑपरेशन करेंगे। उसका ऑपरेशन हुआ, 5-6 लाख का खर्चा हुआ, और माशाल्लाह जज़ाकल्लाह 3 साल वो ज़िंदा रहा। लेकिन 3 साल मैंने क्रिकेट छोड़ा, मैंने अपने फादर की इंसान के हाथ में कुछ नहीं होता। मैंने क्रिकेट छोड़ा, मैंने सब कुछ छोड़ा। मेरी माँ आज कहती है कि
खिदमत करत महलिस। और उसके बाद जब 3 साल के बाद वो चल बसे तो मैं घर में बैठा रहा, मैंने क्रिकेट छोड़ी। मुझे अंधेरा नजर आ रहा था क्योंकि 4 बहनें, मैंने उनको बताया कि मंशू सोबत तो खानदार मोल थी, आप इधर आना, बड़ा घर, जमीन जायदाद, सब कुछ, गाड़ियाँ। तो उसके बाद जिंदगी रुक सी गई। तो ऐसे में एक जगह माइक थी और लोग माइक पर कमेंट्री कर रहे थे। तो मेरे अंदर का जो कलाकार है, क्योंकि मैं एक चीज कहता हूं कि बेदार गस्से ए नौजवाना, छाड़ान से सोरी जमाना, रुशद शमा खुद को परवाना, छाड़ान से सोरी जमाना, वाह क्या बात। माज कशीर से बरुन छी लोल, खुश से थावन छी बोबते मोल, काना आसान छी बेगाना, बेदार गस ए नौजवाना। लेकिन ये जो बेदार की मुहिम है, ये इंसान को अपने अंदर की कलाकार को जगाना पड़ेगा, अपने अंदर के शैतान को मारना पड़ेगा। यहाँ से एक इंसान की सफलता और एक इंसान की असफलता का राज शुरू होता है। ना आपको कोई रास्ता भटकाएगा, ना ही आपको कोई सीधे रास्ते से कामयाबी की ओर मतलब जाने से रोकेगा। ये मैंने जिंदगी में देखा। मैंने माइक पकड़ी, मुझे पता नहीं कि अल्लाह ताला ने जो बोल दिए तो वो किस तरह लोग मेरे इधर जमा हो गए, कुछ मेरे कांधे पे, कुछ मेरे, तो लोगों का जो हुजूम था, जो पब्लिक थी 10,000 का, उन लोगों ने क्रिकेट मैच बंद कर दिया और मेरे डायलॉग्स की तरफ ध्यान दिए। वो जो बॉल आती थी, मैं किस तरह बोलता था, वो जो शॉट लगा था, मैं किस तरह गला खोलता था। और उसके बाद फिर सोशल नेटवर्क का ज़माना था, तो मुझे वार साहब एक हैं जेके स्पोर्ट्स टाइम के एडमिन जम्मू एंड कश्मीर के, आप जानते हैं उसको हम बास कहते हैं, नारबल का। उसने मुझे बुलाया, उसने कहा कि ये जो हमारा पेज है इस तरह आप लाइव रहो, क्योंकि आपकी आवाज़ और आपकी कमेंट्री दुनिया में जानी चाहिए। तो असल में शुरू हुआ उधर से, अंदरगाम से हमारा सफ़र, जहाँ पर टूर में चल रहा था। तो फिर मैंने कहा कि सर आप ऐसा कीजिए, इस पेज को आप मेरे फ़ोन में एज ए एडमिन मुझे बनाए, तो मैं किसी भी जगह कमेंट्री करूँगा। उसने कहा वेल गुड, अगर आप करोगे तो कर लो। तो ये मेरी ज़िंदगी का सफ़र हुआ, लोगों ने बहुत ज़बरदस्त, और मेरी डिमांड शुरू होगी। लेकिन यहाँ पर मैं पब्लिक को बोलना चाहता हूँ कि अगर आज थोड़े से पैसे हमें मिलते, लेकिन मैंने 5 साल तक कोई पैसा नहीं लिया। गाड़ी मेरी एक्टिवा थी, वो एक दिन इस्लामाबाद से ही, ये मैं आपको, ताकि इस्लामाबाद के लोग मुझे खर्चा दे दे, अनंतनाग दे दे, मेरी 3 लाख की गाड़ी स्कोडा, वो जैम हो गई, बिल्कुल ख़त्म हो गई। फिर मैंने मिस्त्री को दिखाया, इसने कहा इसको 50,000 आएंगे। मैंने 3.5 लाख की गाड़ी भी कमेंट्री को दी, लोगों को दिया, जवानों को मोटिव एक ही है कि लोग एक मेरी कमेंट्री सुने। लेकिन मेरी कमेंट्री सिर्फ बाल टू बाल या मैदान तक मौजूद नहीं, मैं देखना चाहता था कि लड़का क्या कर रहा है, हमारा फर्ज क्या है, हम जिंदा हैं तो जिंदगी इंसानों के लिए अल्लाह ताला ने क्या दारुल इम्तिहान में काम दिया, मैं उस काम को जिम्मेदारी के साथ बच्चों को, बुजुर्गों को, खासकर आज के यूथ को जहन में मतलब सही तरीके से फिट करना चाहता हूँ। ये मेरा मरने के दम तक काम है। यहाँ पे जाना चाहूँगा। देखिए, कामयाबी हासिल करने में वक्त लगता है, बिल्कुल, और कामयाबी रातों रात तो नहीं मिल जाती। इस स्टेज तक पहुंचने के लिए क्या लोगों के ताने सुनने पड़े? क्या ये कहा गया कि खान राजा टाइम ज़ाया कर रहा है क्योंकि फैमिली है, बच्चे हैं, और कभी दोस्तों से, कभी रिश्तेदारों से, कभी पड़ोस से कुछ ऐसा नगेचो सुनने को मिला? जी हाँ, बहुत ज़्यादा ताने सुनने पड़े, क्योंकि मेरे घर वालों से ही बहुत ज़्यादा मुझे कहा गया कि भाई इतना कब तक चलेगा, क्योंकि पैसे तो नहीं आ रहे हैं, आप जा रहे हो, ठीक है आप एंजॉय करो। लेकिन जैसे कि है ना कि मैं फादर का दिया हुआ सच कुछ था, तो मैं ये भूल गया था कि नहीं, जो इंसान को कमाना भी चाहिए। और आपके पिछले सवाल का जवाब इस तरह, क्रिकेट ही क्यों चुना, क्योंकि कश्मीर में गली गली में, हड़ताल में, कर्फ्यू में, छत में, लड़के और लड़कियों में, गांव और शहर में, सुबह और शहर में सिर्फ क्रिकेट ही ज़्यादा है, इसलिए मैंने इसकी तरफ ज़्यादा ध्यान दिया। और ताने बहुत सुनने पड़े, लेकिन फिर जो बड़े बड़े लोग होते हैं, जैसे आप जैसे होते हो, की भाई एक है, और दूसरे जो जानने वाले लोग हैं, और एक हमारा वर्सटाइल है, एक 5 साल मिस्टर कश्मीर, और वो बॉलीवुड में तारिक टेंगा, उसने एक दिन मुझे देखा, उसने कहा कि आप जैसा कोई नहीं, कीप डूइंग, और इंशाल्लाह एक दिन कामयाबी आएगी।
تو پھر ایسے میں کسی نے مجھے کہا تھا 5 سال کے بعد کہ ہم آپ کو پیسہ دینا چاہتے ہیں, آپ کی محنت بہت زیادہ ہے, تو ہم آپ کو یہاں پر پوری لیگ, وہ ہے سلیم بنگرو عیدگاہ میں, مجھے برانڈ ایمبیسڈر, میں نے دیکھا کہ اپنے پوسٹر لگے برانڈ ایمبیسڈر خان راجہ, تو میں خوش ہو گیا. تو مجھے اس دن ایک دن کے 3,000 ملے. تو میری لالچ نہیں ہوگی, ابھی تک میری لالچ نہیں. پھر میں نے سوچا کہ میرا گھر کس طرح چلے گا, تو پھر میری فیس ہو گئی اور لوگوں نے بڑی خوشی سے مجھے دیا. اور جبکہ کبھی کبھی میں اویلیبل نہیں ہوتا, میری بکنگ ہوتی ہے, تو کچھ لوگ, نام تو نہیں لوں گا, کچھ لوگ جیسے آپ یا دوسرا جو مجھے چاہتے ہیں, جو کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں خان راجہ چاہے, دوسرے کمیونٹی نہیں چاہے, وہ مجھے پیسوں میں تولنا چاہتے ہیں, یعنی کہ آپ 2,000 فیس لیتے ہو, ہم 10,000 دیں گے. لیکن میرا ایک موٹو ہے کہ جہاں پر میں نے وعدہ رکھا ہوا ڈیٹ, جیسے گیون وولچ ڈیٹ دیوان, تو میں وہیں پر جاتا ہوں. یہ میری زندگی میں ایک وعدہ گزارا خلافی ہوتا ہے نہیں, آپ کا؟ میرا گزارا اچھا ہوتا ہے, شکر خدا. میں نے گاڑی لائی ہے, میں نے بنگلہ بنایا ہے بہت اچھا چھوٹا سا, اور جیسے کہ میں نے شادی بھی کی, وہ تو فادر نے کی تھی, اور میرے 2 بچے, اور میرے سپانسر بھی ہے جن سے میرا خرچہ ہوتا ہے. کشمیر ہارورڈ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ, طارق احمد بختو, اس نے سارا خرچہ اٹھایا, مجھے کیمرہ دیتا ہے, مجھے پیسہ دیتا ہے, میرے بچوں کی تعلیم, لاکھوں روپے کا خرچہ اس نے اٹھایا. تو میں کہتا ہوں کہ جب آپ اچھی نیت کے ساتھ جاتے ہو تو آپ کو لوگ ملتے ہیں, تو پھر آپ کو چنتا نہیں, کیونکہ مشن اور ویژن جب آپ کے آنکھوں اور آپ کے دماغ اور دل میں اتر جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اس میں آ جاتی ہیں. اب میں کن چیزوں کا ذکر کروں گا. یہاں پہ جانا چاہوں گا. جیسے کوئی سنگر ہوتا ہے, ایک سانگ اسے فیمس کر دیتا ہے, یا کوئی رائٹر ہوتا ہے, کوئی آرٹیکل یا کوئی بک اس کی فیمس ہو جاتی ہے. آپ کا کوئی ایسا ڈائلاگ ایسا کوئی آپ کا کمنٹری میں جس نے خان راجہ کو پہچان دی؟ کمنٹری میں تو میں نہیں کہوں گا, پہچان تو اچھی خاصی تھی, لیکن جو وائرل ہو گیا ملینز ویو, مجھے لگتا ہے کہ وہ 100 نہیں 1,000 پیجز نے چڑھایا. آپ کو یاد ہوگا کہ پہلی بار کشمیر میں سنتھیٹک انٹرنیشنل گراؤنڈ میں فٹ بال ریئل کشمیر, اور اس میں اس وقت کے ٹریفک انچارج آئی جی بسنت رات ہوا کرتے تھے. تو میرا اس وقت فل شیو اور چھوٹے چھوٹے بال, اور میں اپنی پرسنالٹی پہ کپڑوں کا بڑا زبردست دھیان دیتا ہوں. جو ہی میں انٹر ہو گیا لوگ مجھے جانتے تھے, اور مجھے نہیں پتا تھا کہ اتنے مجھے جانتے تھے. کراؤڈ پورا شور اٹھائے گا خان راجہ. تو کراؤڈ نے جب مجھے دیکھا انٹر کرتے ہوئے, وہ فل پیکڈ جامڈ ٹی آر سی کراؤڈ تھا, یہ میں صحیح بات کہہ رہا ہوں. اور اس کے ایک ایس ایچ اوز اینڈ پورے کشمیر سے دنیا تک لوگ اس میں شاہد بھی ہیں. تو مجھے لڑکوں نے پکڑ کے بسنترا کی طرف لے لی, وہ ایک خاص جگہ پہ لوگوں کو انٹرٹیکن کرے. اور آئی مسٹ سے ون تھنگ کہ بسنترا جیسا انسان میں نے زندگی میں نہیں دیکھا. میں نے اس کے لیے ریپ پڑھا, لیکن اس ریپ میں جو ڈائلاگ تھا وہ بڑے چالاک ہوتے ہیں جرنلسٹ اور آپ لوگ, کہ وہ ایک کلپ آپ کو پتہ ہوتی کون سی وائرل ہوگی. تو میں نے کیا کہا, میں نے بسنت رات کو کہا, یہ ہے بسنترا, ماشاء اللہ جزاک اللہ ٹنکلا. جو میں نے ٹنکلا کہا, لوگوں کی اتنی زبردست شور اٹھا. تو وہ ڈائلاگ میرا پہلا تھا جو انٹرنیشنل. ایک اور آپ کا جو کرکٹ میں کافی وائرل ہوا تھا, تو گیو کانڈ ذرا جی بالکل, میچ بہت ہی زبردست. شالبگ میں, گاندربل میں کچھ ٹورنمنٹ ایسے ہیں جو انٹرنیشنل ٹچ دیتے ہیں, اور ہمیں ایسے آرگنائزیشن باڈی کو تھینک یو ویری مچ کرنا چاہیے. پیسہ بہت کم, لیکن لوگوں کا زبردست جو ڈیمانڈ ہے کہ ایک انٹرنیشنل ٹچ ہو جائے, دیکھنے میں مزہ آ جائے. وہاں پر مجھے بلا گیا, اور شپین کے عادل کاشرو تھے فیمس, ان دنوں زیادہ فیمس تھے, اور یہاں پر ایکس رانجی پلیئر عمر عالم بالنگ کے لیے آئے. تو میں پیچھے بیٹھا تھا, اور ان دنوں ہمارے پاس کیمرہ نہیں تھا, فون. تو میں بڑا باریک سے جو ہی عمر عالم نے بال لگائی, تو اب میں ایسے کہوں گا, عمر عالم آ رہے وادی کے ایکس رانجی پلیئر, اور جو اس وقت لوگوں کی آرزو پوری کرتا وہ ہے عادل کاشرو. عمر عالم پہنچے اور بال لگا خدایا کالا سائی بال یہ گیو کانڈ ایم سات جو بانڈ اگر نے کالا سا سے ٹھانڈ مکر عاشقی نوجوانا بیٹ تو بال ست کل گژھِ آسن دستار بنن کۭتیاہ. یہ اتنا فیمس ہو گیا کہ انٹرنیشنل بھی جب کوئی بال کسی کو لگتی ہے تو وہ اس کو یہ ڈائلاگ لگاتے, ملینز ویو تو آتے. اب سے میں اب جانا چاہوں گا, خان راجہ دنیا کو ہنساتے ہیں, لیکن جب خان راجہ خود غمگین ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں دنیا کو ہنسانے کا راز, مجھے لگتا ہے کہ کشمیری لوگوں کو ایک ایسے لوگ
جو مجھے لگتا ہے کہ ادبھت ہیں. ہم کشمیری میں کمنٹری میں بتانا چاہتا ہوں اس کٲشِر قوم اس دل موم اس زبردست اللہ تعالیٰ نش نزدیک اس حسین زمین تو حسین صورت مگر دماغس نہ کام ہیوان کہین. تو اس کے لیے میں نے جب دیکھ لیا کیونکہ میں ایک اچھا خاصا میچور مرد ہوں تو میں سوچتا رہتا ہوں کہ میں کیا سماج کو دے دوں. میں نے سوچا کہ یہاں پر ہر کوئی ستایا ہوا, یہ جو کرکٹر ہے کہیں نہ کہیں اس کو بھی غم ہے, یہ جو دیکھنے والا اس کو بھی غم ہے. تو میں اپنے آپ کو غم کے بغیر فیل تو کرتا ہوں لیکن میں یہ اس کو کس طرح کنٹریبیوشن کروں. تو میں نے سوچا کہ کچھ بھی ہو میں لوگوں کے چہرے پہ مسکان ضرور لگاؤں گا. اور اس کے بعد جب میں غمگین ہوتا ہوں, جیسے مجھے غمگین کوئی نہیں کر سکتا کیونکہ میں نے بتایا نا کہ جب تک ہے خان تب تک زندہ ہے آپ کے لبوں کی مسکان. ہاں جب مجھے فادر کی یاد آتی ہے, جب مجھے کوئی عزیز جیسے کہ بہت سارے گئے ہیں, بھانجا میرا اچانک گیا تو غموں کی صورتحال ہوتی ہے, تو اس وقت میں یا تو رائٹنگ کرتا ہوں یا تو پھر گھر میں کوئی ریل بناتا ہوں اور یا پھر کوئی ایسا گانا گاتا ہوں کہ جو وائرل ہوا ہو, اس پر میں تھوڑی سی ایکٹنگ کرتا ہوں. اور لیکن میرا ایک اصول ہے کہ میں ایک ہی ٹیک لیتا ہوں, میں بار بار ٹیک نہیں لیتا ہوں اور وہ ٹیک ہٹ ہو جاتی ہے. تو یہ میرے غموں کو دور کرنے کا کہ لیٹس ہیو فن, لیٹس ڈو سم تھنگ ایٹ یور ہوم. خان راجہ کی نظر میں زندگی کیا ہے؟ زندگی انمول تحفہ ہے. زندگی ایک انسان کو اچھی زندگی, اچھی آخرت کی زندگی بنانے کے لیے ایک امتحان ہے, ایک سکول ہے, ایک کالج ہے, ایک یہ جو اس وقت اسٹوڈیو ہے. اور اس میں اس کو سب سے پہلے یہ دھیان رکھنا ہے کہ میں اس صحت کو کس طرح سے ٹھیک کروں. اس کے لیے اس کو غلط کاموں سے دور رہنا. سگریٹ ہمارے لیے نہیں ہے. لوگ تو یہاں پر ڈرگ پیتے ہیں اور ڈرگ پیتے پیتے پھر نہ وہ جیتے ہیں, نہ وہ نمازی ہو جاتے ہیں, نہ ان کے پاس کوئی ویژن ہوتا ہے. تو یہ چیزیں ہمارے لیے, ان چیزوں کو میں نے اپنے بالکل دماغ سے کوسوں دور پھینکا. تو میں زندگی کو ایک چیلنج کی طور پہ لیتا ہوں اور جب بھی مجھے موت آئے میں ابھی بھی تیار ہوں, کیونکہ مجھے اپنے آپ پر بھروسہ ہے کہ میں کون سی نیت رکھتا ہوں اور میں نے کون سے گناہ کیے ہیں. کیونکہ انسان جب تک اپنے آپ کا محاسبہ نہ کرے گا, احتساب نہیں کرے گا, تب تک وہ آگے نہیں بڑھے گا. زندگی ایک چیلنج بھی ہے, زندگی ایک تحفہ بھی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, لیکن تھوڑے سے جو اس میں اپنے جو دماغ کا جو استعمال ہے, کیونکہ انسان کو بنایا اللہ تعالیٰ نے, انسان شہمار نہیں بنایا, کوبرا نہیں بنایا, شیر جیسی طاقت نہیں دی, ہاتھی جیسا جسم نہیں دیا. اشرف المخلوقات اس لیے بنایا تاکہ آپ برائی اور نیکی میں فرق کرو. بس یہ میں چاہتا ہوں کہ زندگی انمول ہے اور یہاں پر میں زندگی کو بہت انجوائے کرتا ہوں اور انشاءاللہ آخرت بھی اچھی ہوگی. آمین. یہاں پہ جانا چاہوں, ریڈیو رابطہ کے لیے کیا کہیں گے خان راجہ اپنے اسٹائل میں؟ ریڈیو رابطہ کیا کریں کہ میرا جو آج واسطہ پڑا ہے ریڈیو رابطہ کہ میری زندگی کی سفلتا کا یہ بھی راز ہے. تو یہاں سے میں آپ کو کریڈٹ دینا چاہتا ہوں. میں اپنا جو پیار ہے وہ میں شاعرانہ روپ میں انداز کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ اجازت لیں. تو میں جو ریڈیو رابطہ کے لیے ہے, میں پورے لوگوں کو کہتا ہوں کہ انجوائے کر لو. اور یہ بھی انجوائمنٹ ہے کہ گنگناتے جاؤ, کبھی کبھی آپ نعت شریف بھی پڑھو اور نکلو اور گاڑی میں بیٹھو, گاڑی میں گانا بھی گاؤ. جو بھی تمہارے پاس ہے وہی تمہارا خاص ہے, پھر اے انسان تو کیوں اداس ہے. اور میرے پاس ہے ریڈیو رابطہ اور میں اس وقت خوش ہوں. اور میرے جو کل شام کو شعر نکلے ہیں وہ اس طرح: سیدھا کر لو راستہ اور بڑھاؤ اپنی ریٹ, سن لو ریڈیو رابطہ 90.8. دل سے دل تک, دل سے دل تک دور کرو تم ہیٹ. اے بوجھو ریڈیو رابطہ 90.8. دل سے دل تک دک دک دک. 90.8 FM. پروگرام آسان کم خدا صوبن میں آچھو قسم, دور یہ کران سن غم, مرد زن اچھی بوزان, شہرن گامن منزوزان, سجچ وت پیٹ یہ پکان,
پزرچ کت بوزناوان ہے گمن سانن کران یہ چھ ملیا میٹ سنو ریڈیو رابطہ 90.8 خالد صوب یل کت چھ کران بیمار بوزت چھ بلان ہند اسن یا مسلمان ساری یمن پیار چھ کران محنت کران یم بے حساب زند تھاوان لکن ہندیم خواب نفرائی چھ لاجواب پوشوارین مشکدار گلاب نہ امس گمنڈ نہ کنسی ہاوان ٹینٹ یہ بوزیو ریڈیو رابطہ 90.8 اننت ناگچ یہ سر زمین لک وچھو کیا چھی حسین گھرک شک بس والدین پالان ساری پنن پنن دین لکن دیوان یہ جانکاری تھاوان اسہ بیداری کاسان سن غم خاری یہ بوزان ات چھی ساری 24 گھنٹن افسس منز آسان یل گیٹ یہ بوزیو ساری ریڈیو رابطہ 90.8 یہ تھل ست مکن از گور کانا گسان یور وتت بور ژۄپٲرۍ از ووتمُت ییٚتہِ شور خان راجا تہِ آمُت یور یہ دل میں اوسم بے قرار یہ کوتا کرا بے انتظار خداین دت میں از تار وچ میں خالد صوبن رخسار یہ خالد صوب دمدار تم مگر باسان چی سیٹ یہ بوزیو ریڈیو رابطہ 90.8 دل سے دل تک دک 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 اتنا بایا تھک یتنا ہمت ہارک پکسا بایا پک بوڑھا بائی بوڑھ ونس پک. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ. چلیے تو اب میں کھانا جا کیا کہیں الفاظ نہیں میرے پاس لیکن آخر میں نوجوانوں کے لیے آپ انفلوئنسر بھی ہے ماڈلنگ بھی کی ہے ایکٹنگ بھی کی ہے ہمارے ان کشمیری نوجوانوں کے لیے جو راہ سے بھٹک گئے ہیں یا جو برے کاموں میں پھنسے ہیں ان کے لیے آپ کی نصیحت کیا رہے گی جن کے لیے آپ انسپائریشن ہو جو آپ کو دیکھتے ہیں آپ کو دیکھ کے انسپائر ہوتے ہیں جو آپ کو پیار کرتے ہیں اور ان کے لیے اور بالخصوص سبھی نوجوانوں کے لیے کیا میسیج رہے گا؟ سب سے پہلے میں تمام والدین کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ پر ذمہ داری ہے. والدین جو کر سکتا ہے نہ وہ حکومت کرے گی نہ میں کروں گا نہ مولوی کرے گا اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کرے گا. جب تک آپ اپنے بچوں پہ نظر نہیں رکھو گے اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ جب تک آپ اچھی تعلیم دے دو. اگر پھر کوئی لڑکا یا لڑکی غلط چلتا ہے تو ہمت کرو کچھ ایسا کرو کہ آپ اپنے ایریا میں 2-3 چن لو جن کو آپ ٹھیک کر رہے ہو تو ایسی جماعت بناؤ. اگر انفرادی طور پہ جیسے میں کرتا ہوں اور میں نے بہت سارے ڈرگسٹ کو واپس لایا غلط کام کرنے والوں کو واپس لایا یہ میرا مشن ہے یہ زندگی کا مشن ہے. ہر ایک کو اپنا مشن ہے اس مشن سے جوڑنا چاہیے. اور جو ڈرگ ہے میں ان نوجوانوں کو کہتا ہوں کہ یہ بہت بیکار چیز ہے. یہ آپ کو تھوڑی دیر کے لیے راحت دیتا ہے خوشی دیتا ہے لیکن یہ آپ کی اصلی خوشی اپنی ماں کی خوشی اپنے رشتہ داروں کی دوست یاروں کی خوشی چھین لیتا ہے اور جو منزل ہے اس سے بھی دور کر دیتا ہے. اور اسی لیے میری گزارش ہے ماں باپ جو سماج کو اولاد دیتا ہے ڈی سی دیتا ہے پر رسول دیتا ہے. جی ہاں جو میں سب سے پہلے یہاں پر میں اس 90.8 میں جو پیغام دینے آیا ہوں انٹرٹین تو ہوتا رہے گا اس کے لیے ٹائم بھی ہے خالد کو بھی بہت سارا ٹائم ہے لیکن میں پلیز میں یہ جو میری آپ صحت دیکھتے ہو صحت ہے تو سب کچھ ہے. ان چیزوں کا نشہ جو ہے اس سے زندگی سے نکالو. میں آپ کو بتا چکا ہوں میں بالی ووڈ میں ماڈلنگ کر چکا ہوں. میں 4 سال بنگلور میں رہ چکا ہوں. بڑے بڑے لوگ میرے ساتھ دوستی تھے کہ میری ایک زبردست چیز ہے کہ میری لیڈرشپ ہے لیکن میں نے کبھی نشہ نہیں کیا میں نے کبھی شراب دیکھی نہیں. ان چیزوں کی طرف
तरफ मत जाओ, जो ये पीते हैं ना, जिनका ये काम है, जिनके पास धर्म में भी मजहब में भी लिखा है, तो आप उनको पीने दो, लेकिन हम अच्छी तरह से जिएंगे और इंशाल्लाह अल्लाह ताला की खुशनुदी जरूर पाएंगे। मैं चाहता हूं कि लोग मुझे ज्यादा गुनगुनाते हुए सुनते हैं, जैसे कि मैं गुनगुनाते हुए ए दो जिंदगी हिंची डाई लो जवाना मा करीम जाई लो, तो इसी तरह मैंने ड्रग पे लिखा है। तो हो सकता है कि कोई समझदार, मुझसे भी बेहतरीन समझदार बहुत ज़्यादा है, तो वो अगर ड्रग की तरफ जा रहे हैं या कोशिश कर रहे हैं या चले गए, वो वापस आ जाए, तो हमारा आज का ये जो शो है सफल हो जाएगा। हे लड़क बहादुर कूर छे जंत छूर, हे ड्रग निश रूजियो दूर, कामयाबी मिलेव जरूर, हे हासिल करियो नूर, सपर गसियो मशहूर, हे ड्रग निश रूजियो दूर, कामयाबी मिलेव जरूर। खुदा सुंद ये एहसान इस बनइन इंसान, जुजान ते जहान पोस दीन बे इस मुसलमान, परियो नमाज कुरान सूजियो दरूद दर हुजूर, हे ड्रग निश दूर, कामयाबी मिलो जरूर। यम शुर पन्निस मालिस माजे जिंद थमान खाब, तिम शुर सानि पोश वारी हिंदी छी गुलाब, हे बनियो लाजवाब मेहनत करियो भरपूर, हे ड्रग निश रूजियो दूर, कामयाबी मिलो जरूर। यम ड्रग फैलावन वल करान यत कौमस छी दगा, ये न यमन का मंजिल न दीन मजहब तो न का खुदा, यत कौमस खतर यम बनियमुत अख नासूर, हे ड्रग निश रूजियो दूर, कामयाबी मिलो जरूर। अस सारनी पे लाजिम बचाउन पनुन ची समाज, यम ड्रग वल नत करनो या समाजस राज, हे तित पट करियो साफ यत पट कलस करान नयत खूर, हे ड्रग निश रूजियो दूर, कामयाबी मिलो जरूर। ये खान राजा दिवान रोजियो तोय खतर खुदाया सदा, म्यानो भायो बेन्यो रच करनो तोय म्योन खुदा, वलियो असल गिंदो इकवट अनो समाजस मंज नो शूर, ए ड्रग निश रूजियो दूर, कामयाबी मिलो जरूर। अल्लाह ताला आपको कामयाबी दे। अल्लाह ताला हर एक माँ बाप को अपने बच्चों का जबरदस्त जो फ्यूचर है, चमकता ताबनाक नूरानी फ्यूचर जो है वो उसको नसीब हो, और मालिस माज गस पोषण शुरन हुन साय, शुरन त गस पासन मालिस माजुन साय, और युस माज थावान खुश तो तमिस खुश खुदाई। अम खतर वोनमुत खान राजन जाते जाते, हे मुझी लगे बलाय चनिस नावस लोलो, हे जिस्म कीस प्रत तानस तानस लोलो, शूब चान सत यमिस जानस लोलो, हे गा चान सत यत जहानस लोलो, मेन मोजी खुश रोजी, मेन मोजी टट मोजी। एक सतर हे नमरतन यड़ मंस ललनावान, इज्जत पनुन दोद चस बुड़रावान, हे खोनि मंज तथ लल। माँ से प्यार करो भाई, माँ से प्यार करो। माँ से प्यार करने वाले, जो आप अपने जानवरों को देखते हो ना, जानवरों को, जाओ मैं किसी मर्द को बोलता हूं कि किसी भी जो बिल्ली है उसके बच्चों को छीन के दिखाए, यसी कॉकर छना सब कॉकर उससे खमान छो, जब ये पूछ दिवान जरा इनके पास जाओ, वो अपने बच्चों के लिए जान देती है, क्योंकि वो भी अपने बच्चों से प्यार करती है, और फिर वो बच्चे भी अपने जानवरों से प्यार करती है। कहाँ जा रहे हो तुम? क्यों अपने माँ बाप के अरमानों को तुम दफन कर देते हो? माँ बाप को प्यार करने का मतलब है कुछ बन के दिखाओ। समाज में आपका कोई मुकाम होना चाहिए, लोग आपको ढूंढने चाहिए, बाजार में आपके नाम के चर्चे होनी चाहिए। तो इतना अजीम हो जा मेरे भाई, मेरे बहन, कि मंजिल तुझे पुकारे, आ रे ये मंजिल है तुम्हारी। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। खान राजा के बारे में क्या कहें। ये कहते हैं कि ज़िंदगी जिंदा दिली का नाम है, लेकिन साथ में ये कहते हैं कि माँ बाप का आला मुकाम है, और उसके साथ साथ कहते हैं कि ड्रग से रहो दूर। यूं कह सकते हैं कि इनको अपने समाज की फिक्र है भरपूर, तभी तो चाहते हैं कि हमारे नौजवान रहे बुराई से दूर, नशे से दूर। तो फ्रेंड्स, नशे से दूर रहना है, लेकिन अपनों के पास रहना है, और इस रिश्ते के साथ ही, क्योंकि जो रिश्ता दिल से निभाया जाता है ना, वो कभी ज़वाल की नज़र नहीं होता। मैं एक बार फिर रेडियो राब्ता की मैनेजमेंट और टीम की जानिब से खान राजा का शुक्रिया अदा करता हूं कि श्रीनगर से आप यहां पे आए, और बहुत अच्छा लगा
لیکن اسی وعدے کے ساتھ پھر ہوگی ملاقات, پھر سنیں گے آپ کو, پھر ہوگی دل سے بات, پھر کریں گے سماج کی بات, پھر کریں گے وہ بات جس سے ہم یہ کل کہہ سکیں کہ ہم نے کوشش کی تھی سماج کو بدلنے کی. تو انہی الفاظ کے ساتھ آپ دیکھتے رہیے, سنتے رہیے ریڈیو رابطہ 90.8 دل سے دل تک.